अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शबी हसन आबिदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शबी हसन आबिदी ऑफिशियल। नाज़रीन, अगर आपने ये मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे TLP के हवाले से। कलअदम TLP के साथ मुज़ाकरात का नतीजा ये निकला और इनके एहतजाजी मार्च का नतीजा ये निकला कि जहाँ पर बहुत सी दूसरी डेवलपमेंट्स हुई हैं, वहीं पर इस तहरीक के साथ जो नाम जोड़ा गया था कलअदम का, वो अब हटा दिया गया है। आज इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा पहले दिन से, यानी कि ईद मिलादुन्नबी के रोज़ से लेकर आज तक के जो भी मामला जो है वो कहाँ पर क्या क्या कुछ होता रहा। मुमकिना ऑपरेशन से मायने खेज मुज़ाकरात तक TLP के साथ मामलात में किस किस ने क्या क्या किरदार अदा किया। लाहौर से 21 अक्टूबर को शुरू होने वाले कलअदम मजहबी तंजीम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ईद मिलादुन्नबी के जुलूस से लेकर 31 अक्टूबर तक इस्लामाबाद में हुकूमत के साथ होने वाले माहिदे तक इस तहरीक का एहतजाजी मार्च मुख्तलिफ नशीबो फराज से गुजरा और इस दौरान में इस तंजीम के सरकर्दा रहनुमाओं और रियासी शख्सियात के दरमियान मुज़ाकरात के कई दौर भी हुए, जिसमें इन शख्सियात ने मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ किस्म के मौक़िफ़ भी इख्तियार किए और इन 10 रोज़ के दौरान कई मरतबा इनकार हुआ, जो बाद में इकरार में भी बदला और कई बार ऐसा भी हुआ कि इस एहतजाजी मुजाहरे के ख़िलाफ़ रियासती एक्शन होते होते टल गया। हुकूमत और रियासती इदारों और कलअदम तंजीम के रहनुमाओं ने इन मुज़ाकरात के दौरान मुख्तलिफ तरह के मौक़िफ़ इख्तियार किए और रियासती सतह पर मुतज़ाद नौइयत के इशारे भी मिलते रहे। ये सारा मामला शुरू उस वक्त हुआ जब 21 अक्टूबर की शाम कलअदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ईद मिलादुन्नबी के सिलसिले में निकलने वाला जुलूस अपने मुकर्ररा वक्त पर इख्तिताम पज़ीर होने के बजाय तवालत इख्तियार कर गया और लाहौर पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों के हाथों के तोते उड़ गए। जब स्टेज से ऐलान हुआ कि मिलादुन्नबी का ये जुलूस ख़त्म नहीं होगा बल्कि एहतजाजी मुजाहरे की शक्ल इख्तियार करते हुए इस्लामाबाद का रुख करेगा, इस ऐलान ने पुलिस और सूबाई हुकूमत और ख़ास तौर पर रियासती इदारों के लिए न सिर्फ ख़तरे की घंटी बजा दी बल्कि बाज़ इदारों के लिए सुबकी का सामान भी कर दिया। बाज़ ज़राए बताते हैं कि इस जुलूस के एहतजाजी मार्च में तब्दील होने के बारे में किसी भी कानून नाफिज करने वाले इदारे को पेश की कोई इतला नहीं थी। इन इदारों की ये नालायकी सबसे अहम इंटेलिजेंस एहलकारों की अपने आला अफसरान के हाथों खिंचाई का बायस भी बनी। जुमेरात के रोज़ लाहौर पुलिस में आला सतह पर होने वाली उखाड़ पिछाड़ को भी इसी सुस्ती का शाखसाना करार दिया जा रहा है। जो इस जुलूस का रुख लाहौर के खारिजी रास्तों की तरफ बढ़ता गया, सूबाई के बाद विफाकी हुकूमत में भी तशवीश पैदा होना शुरू हो गई। वज़ीर आज़म को इतला फराहम की गई, जिसके बाद लाहौर में विफाक के ज़ेर इंतज़ाम एक अहम इदारे के दफ्तर में बास मुतल्लिका वज़रा और हुक्मरान इत्तेहादी जमातों के रहनुमाओं का एक गैर रस्मी इजलास भी हुआ। इस इजलास की कार्रवाई से बाखबर ज़राए के मुताबिक इस इजलास में फैसला नहीं हो सका कि इस जुलूस के साथ क्या करना है। हुक्मरान जमात की क़यादत और 5 सूबाई वज़रा ने इस जुलूस को बतौर ताकत रोकने पर इसरार किया, जबकि कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इस बारे में आला तरीन सतह से तहरीरी हुक्म के बगैर ताकत के भरपूर इस्तेमाल की मुखालफत की। इजलास में यह जिक्र भी हुआ कि अप्रैल में इस तरह की सूरत हाल से निमटने के लिए पुलिस ने एक्शन लिया था जिसे सियासी हमायत हासिल नहीं थी और नतीजे में पुलिस को सुबकी के साथ साथ जानी नुकसान का भी सामना करना पड़ा था। जबकि दूसरी जानिब उसी इदारे के रीजनल जिम्मेदार जिनके दफ्तर में ये इजलास हो रहा था, उन्होंने भी इस राय का इजहार किया कि किसी भी सियासी मैंडेट के बगैर जुलूस के शुरका से बातचीत मुमकिन नहीं है। इस शशोपंश में पहली रात गुजरी और अगली सुबह ये जुलूस लाहौर की हदूद से बाहर निकल चुका था और इस दौरान तशद्दुद के वाक़यात में पुलिस एहलकारों की हिलाकतें भी हो चुकी। ज़राए के मुताबिक मामला वज़ीर आज़म तक पहुंचा, जिन्होंने विफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद से टेलीफोन पर बात की और हिदायत की कि यह जुलूस इस्लामाबाद में दाखिल नहीं होना चाहिए। इस मुख्तसर हुक्म में सियासी हिकमत अमली या समत के तयन का उनसर मौजूद नहीं था। इन दोनों रहनुमाओं ने अगले रोज़ मुल्क से बाहर भी जाना था, लिहाजा इस मुख्तसर हुक्म को पंजाब हुकूमत के हवाले करके वज़ीर आज़म सऊदी अरब और वज़ीर दाखिला पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान क्रिकेट मैच देखने रवाना हो गए।
TLP کا مارچ آہستہ آہستہ آگے بڑھتا رہا اور اس دوران بغیر کسی سیاسی اور حتمی فیصلے کے پولیس اور انتظامیہ انہیں روکنے کی نیم دلانہ سی کوششیں بھی کرتی دکھائی تھی۔ اس دوران تشدد کے واقعات بھی ہوئے اور غیر مسلح پولیس اہلکاروں پر حملوں میں ان کے زخمی اور ہلاک ہونے کی خبریں بھی تیزی سے پھیلنے لگیں۔ شیخ رشید اسلام آباد پہنچے اور وفاقی وزیر علی امین گنڈاپور کے ہمراہ وزیر اعلیٰ کے خصوصی طیارے میں لاہور روانہ ہو گئے۔ لاہور میں انہوں نے TLP کی شورا کے چند ارکان سے مذاکرات کیے جو بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو گئے۔ شیخ رشید نے اس دوران مختلف ریاستی اداروں کے حکام سے رابطے بھی کیا اور انہیں بھی ان مذاکرات کے بارے میں کردار ادا کرنے پر راضی کیا۔ ان رابطوں سے واقف شیخ رشید کے بعض قریبی ذرائع نے بتایا ہے کہ اس موقع پر طے پایا کہ TLP کے سربراہ سعد رضوی سے براہ راست رابطہ کیا جائے۔ یہ ہر بات کامیاب رہا اور TLP شورا کے بعض ارکان کی موجودگی میں سعد رضوی کے ساتھ ہونے والے مذاکرات میں حکومت ان سے کچھ یقین دہانیاں حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ ذرائع کے مطابق ان میں سر فہرست یقین دہانی یہ تھی کہ جب تک حکومت اور TLP کے درمیان بات چیت جاری رہے گی ان کا احتجاجی مارچ جہاں ہے وہیں پر رکا رہے گا۔ شیخ رشید نے بعد میں اپنے ایک قریبی ساتھی کو بتایا کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات میں TLP کے صف اول کے رہنماؤں میں سب سے معقول اور لچکدار رویہ سعد رضوی نے اختیار کیا۔ شیخ رشید واپس اسلام آباد آ گئے اور سعد رضوی جیل واپس چلے گئے، لیکن GT روڈ پر حالات نہیں بدلے۔ وزیر اعظم سعودی عرب سے واپس اسلام آباد پہنچے اور اپنی جماعت کی کور کمیٹی سے ملاقات کی۔ شیخ رشید نے صورتحال پر بریفنگ دی جس کے بعد مشاورت کا سلسلہ شروع ہوا اور متعدد ارکان نے اپنی رائے ظاہر کی۔ TLP کی اسٹیٹ پاور کے ساتھ ساتھ اس کے مستقبل میں انتخابی مقبولیت پر بھی بات ہوئی اور اس طویل اجلاس کی روایت سے واقف بعض ذرائع کہتے ہیں کہ انہوں نے PTI کے بہت کم ایسے اجلاس دیکھے ہیں جس میں اتنی واضح اور دلیرانہ بات چیت اور موقف سامنے آیا ہو۔ بعض رہنماؤں نے اس معاملے کو صلح صفائی سے حل کرنے پر زور دیا جس میں شیخ رشید سر فہرست تھے، مگر بڑی اکثریت سے یہ رائے مسترد ہوئی اور TLP کو ہر قیمت پر روکنے کے لیے اور بغیر معاہدے کے گھر واپس بھیجنے پر اتفاق ہوا۔ اس اجلاس کے بعد وزیر اطلاعات فواد چودھری نے وہ معروف جملہ کہا کہ TLP کے ساتھ عسکریت پسند گروہ کے طور پر نپٹا جائے گا۔ پنجاب کو رینجرز کے حوالے کیا گیا اور TLP کے خلاف آپریشن کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ وزیر اعظم نے مسلح افواج اور انٹیلیجنس اداروں کے سربراہان کو بنی گالہ میں دعوت دی اور اس معاملے پر مشاورت شروع ہوئی۔ وزیر داخلہ بھی اس اجلاس میں موجود تھے جن کے قریبی ذرائع نے بتایا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے مشاورت مکمل ہونے کے بعد اپنا فیصلہ سنایا جو TLP سے کسی بھی قسم کے معاہدے یا بات چیت کے خلاف تھا۔ وزیر اعظم نے اجلاس کو واضح طور پر بتایا کہ وہ ریاست کی ریٹ ہر حال میں برقرار رکھنا چاہیں گے۔ اگلے روز وفاقی وزیر داخلہ سے کہا گیا کہ وہ پریس کانفرنس اور دیگر ذرائع استعمال کرتے ہوئے یہ پیغام سخت ترین لہجے میں TLP تک پہنچا۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ اتوار کے روز شیخ رشید کی پریس کانفرنس کے فوراً بعد وزیر اعظم نے انہیں فون کیا اور اپنی ناپسندیدگی ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کے لہجے اور الفاظ میں وہ سختی واضح نہیں تھی جس کی انہیں ہدایت کی گئی تھی۔ اگلے روز قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا اور ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نے لگی لپٹی رکھے بغیر اپنا موقف دہرایا کہ ریاست کی ریٹ ہو یا نہ ہو یہ معاملہ قابل بحث یا قابل مذاکرات نہیں ہے، اس لیے TLP ریاستی ریٹ تسلیم کرے، احتجاج ختم کرے اور اپنے گھروں کو واپس لوٹ جائے ورنہ طاقت استعمال ہوگی۔ اس اجلاس میں یہ بات بھی تسلیم کی گئی کہ اگر TLP ایسا کر لیتی ہے تو پھر اس کے ساتھ لاہور میں بات ہو سکتی ہے۔ متعلقہ اداروں کو آپریشن کلین اپ کی تیاری کی ہدایات بھی جاری کر دی گئی اور اس کے ساتھ یہ اجلاس ختم ہو گیا۔ اور جس وقت نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا یہ اجلاس اسلام آباد میں جاری تھا اسی دوران بریلوی علماء اکرام کا ایک گروپ اچانک سے راولپنڈی میں نمودار ہوتا ہے اور اس گروپ کی راولپنڈی اور پھر اسلام آباد میں چند خفیہ ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں اور واقفان حال کے مطابق اسلام آباد کا ماحول اچانک تبدیل ہو جاتا ہے۔ انہی علماء کا وفد مفتی منیب الرحمان کی سربراہی میں بنی گالہ پہنچا اور TLP کے خلاف آپریشن کا فیصلہ اس کالعدم گروہ کے ساتھ معنی خیز مذاکرات میں تبدیل ہو گیا۔ شیخ رشید مذاکراتی کمیٹی سے اور فواد چودھری فیصلہ سازی کے عمل سے باہر ہو گئے اور مفتی منیب اس سارے عمل میں ان ہو گئے۔ بنی گالہ کے بعد یہ وفد کہاں گیا، کس سے ملا، مذاکرات میں کون کون شامل رہا اور اس دوران جو معاہدہ ہوا اس میں کیا کیا یقین دہانیاں کرائی گئیں، یہ سب اتنا اچانک ہوا کہ ریاست کے سیاسی ستونوں کے بعض اہم ترین افراد کو بھی یہ تفصیل معلوم نہیں۔ وزارت داخلہ کے سیکرٹری ان مذاکرات میں وفاق کی نمائندگی کرتے رہے اور نوٹس لیتے
जबकि इनके बॉस यानी कि शेख रशीद इनकी सरगर्मियों से भी ला इल्म और ला ताल्लुक रहे। रात गए एक तस्वीर जारी हुई और मुआहदे की कॉपी थामे मुज़ाकराती टीम के एक रुकन का यह जुमला सुनाई दिया कि फौजी सरबराह जनरल बाजवा ने इन मुज़ाकरात में 1000% किरदार अदा किया है। लेकिन यह मालूम नहीं हुआ कि यह ऐलान करने वाले मौसूफ इन मुज़ाकरात में किसकी नुमाइंदगी कर रहे थे। इन मुज़ाकरात के नतीजे में होने वाले खुफिया मुज़ाकरात पर अमल का आगाज भी हो चुका है और TLP के अरकान की रिहाई के अलावा इस पर से कलदम का ठप्पा भी हटा दिया गया है। लेकिन इस सारे मामले में वज़ीर आज़म की राय अब क्या है? क्या वो ज़ाती तौर पर अपने इस मौक़िफ़ पर कायम है जो उन्होंने अपनी जमात की कोर कमेटी के सामने रखा था? फौजी सरबराहान के सामने कतई अंदाज में इस पर डटे रहे? इस सवाल के जवाब में वज़ीर आज़म हाउस के साथ रोज़ाना की बुनियाद पर राबिते रखने वाले एक सरकारी अफसर ने बताया कि ये जानने के लिए आप फवाद चौधरी और उनकी हरकत व सकनात पर नज़र रखें। तो नाज़रीन, ये थी TLP की कहानी मेरी ज़ुबानी।